मैं सरवर हैदर कुरैशी स्वागत करता हूं आपका हमारे थिंक हॉनेस्टी परिवार में। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं दुनिया के 5 सबसे बड़े और मशहूर सुन्नी मौलानाओं यानी आलिमों की लिस्ट का ये स्पेशल काउंटडाउन। नंबर 5, हमारे लिस्ट के नंबर 5 पे हैं जनाब मुफ्ती सलमान अजहरी साहब। ये एक सुन्नी स्कॉलर हैं जो अहले सुन्नत वल जमात के बरेलवी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं। वैसे इनका असली नाम सलमान अहमद है, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि ये मुफ्ती सलमान अजहरी के नाम से मशहूर हैं। 21 नवंबर 1985 को ये भारत के केरला राज्य के कटियाड़ी में पैदा हुए, लेकिन अब पिछले कुछ सालों से ये मुंबई में रह रहे हैं और वहीं की एक मस्जिद जिसे मदीना मस्जिद कहा जाता है वहाँ ये इमामत करते हैं। ये अच्छा इल्म रखते हैं और मिस्र यानी इजिप्ट के अल अज़हर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट भी रह चुके हैं माशाअल्लाह, और दुनिया में अपने बयान को लेकर काफ़ी फेमस हैं। इस्लामिक बयान देने के साथ साथ कई अलग अलग सामाजिक व मजहबी सरगर्मियों में भी ये शामिल रहते हैं। आइए सुनते हैं इनके बयान की एक झलक। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दौर आएगा क़यामत के करीब जब बच्चे जवान नजर आएंगे और जवान बूढ़े नजर आएंगे। ये वही दौर है। छोटे से छोटे बच्चों को देखें, वो जवानी की बातें करते हैं। पिछले दौर में जवानों को जो बातें मालूम ना होती थी, वो आज के 5 साल 6 साल के बच्चों को सारी चीजें मालूम है। ये मुकम्मल मोबाइल ऑपरेट करने की तालीम इनको हमसे ज्यादा आती है। ये इस कदर जवान नजर आते हैं, और जो जवान है वो जवानी में थक चुके और बूढ़े लगने लग गए हैं। अपने हाथों जवानी बर्बाद किया और बुढ़ापा उनके चेहरों पर नजर आने लग गया। तो ये क़यामत की उस निशानी के बारे में जो हुजूर ने फरमाया था, वो दौर आ चुका। नंबर 4, चौथे नंबर पर हैं मौलाना सैयद अमीनुल कादरी साहब, जिन्हें अक्सर अमीन मिल्लत भी कहा जाता है। एक भारतीय इस्लामी मौलाना व आलिम हैं। इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी की अहले सुन्नत वल जमात से ये ताल्लुक़ रखते हैं। इनकी पैदाइश महाराष्ट्र के मालेगांव में हुआ। इनका असली नाम सैयद अमीन अली था, लेकिन हज़रत सैयद शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के कादरिया सिलसिले से जुड़ने के बाद इन्होंने अपना नाम अमीन अली से अमीनुल कादरी कर लिया। ये सुन्नी दावत इस्लामी के मालेगांव डिवीज़न के ख़ास निगरान भी हैं। इनका अंदाज़े बयां काफ़ी जलाली है। लीजिए सुनिए एक झलक। सबके मसाइल है, लेकिन आओ आज हम अपने मसाइल का हल ढूंढ लेते हैं, अपने मसाइल का हल तलाश कर लेते हैं। मेरे भाई, अल्लाह अकबर, अगर तू रोजी के मामले में तकलीफ में मुब्तला है, बच्ची को रिश्ता नहीं आता, या कोई भी मसला है, रोजी रोटी का मसला हो, बीमारी का मसला हो, बेचैनी का मसला हो, बेकरारी का मसला हो, तकलीफ का मसला हो, कोई भी मसला आपका हो, एक बात आपसे कहना चाहता हूँ, उसका हल क्या है? उसका हल बहुत आसान है। अल्लाह की किताब का दामन पकड़ लो, कुरान का दामन पकड़ लो, कुरान को थाम लो, मजबूती के साथ कुरान को थाम लो। नंबर 3, तीसरे नंबर पर मैंने जिन उलमाओं को रखा है, अच्छा दोस्तों ये बातें काबिले गौर हो, जहन में रखें कि ये काउंटडाउन हमारे चैनल की अपनी गिनती है। मेरे अपने सर्च के अकॉर्डिंग ये लिस्ट बनाया गया है। ये स्पेसिफिक नंबर ही इन उलमाओं पे फिट बैठता है। ये चैनल ऐसा कोई दावा नहीं करता। आप हमारे इस काउंटडाउन से कितना इत्तेफाक करते हैं, या आपके हिसाब से कौन से उलमा किस नंबर पे होने चाहिए, ये हमें कमेंट करके आप बता सकते हैं। चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो तीसरे नंबर पे जो उलमा हैं, ये भी ऊपर के दूसरे उलमाओं की तरह काफ़ी मशहूर शख्सियत हैं। इनका नाम है रज़ा साकिब मुस्तफ़ई साहब। ये हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से हैं। इनकी पैदाइश 16 मार्च 1972 की पाकिस्तान के पंजाब सूबे में हुआ था। ये बरेलवी सुन्नी नक्शबंदी सूफ़ी मौलाना और स्कॉलर हैं। ये एक इदारतुल मुस्तफ़ा के संस्थापक यानी फाउंडर हैं। ये दुनिया में अपनी एक अलग पहचान रखते हैं। इनके बयान करने का अंदाज़ लोगों में काफ़ी पसंद किया जाता है। इनके समझाने का तरीका बहुत ही उम्दा है। इनके दुनिया में मिलियंस में फॉलोवर हैं। ये दरगाह पीर दीन मोहम्मद मुस्तफ़ई के पीरज़ादा भाई और सरपरस्त हैं। सुनिए इनके अंदाज़े बयां की एक झलक। अगर आप किसी को धक्का दे के मिलते हैं, वो तो हजरे अस्वद को चूमने से भी रोक दिया गया अगर किसी को धक्का देना पड़े। हजरे अस्वद कौन है? यमीनुल्लाह, अल्लाह का दस्ते रास्त है, अल्लाह का दायां हाथ। जो हजरे अस्वद को चूमता है वो रब से मुसाफा करता है। कितनी बड़ी बात है। लेकिन कहा कि अगर रश है, किसी को धक्का देते हैं और किसी को तकलीफ पहुंचती है,
تو آپ دور سے ہی اس کی طرف اشارہ کر کے جو ہے وہ استلام کر لیں، آپ رش میں نہ گھسیں۔ تو جب حجر اسود جو یمین اللہ ہے، حجر اسود کو چومنا، رب سے مصافحہ کرنا ہے، تو کیا حیثیت بچتی ہے رضا ثاقب مصطفی کی۔ نمبر 2، دوسرے نمبر پہ جو علماء ہیں ان کا نام ہی کافی ہے۔ یہ کافی مشہور شخصیت ہیں جن کا پورا نام ہے ابو بلال محمد الیاس عطار قادری، جو کراچی پاکستان سے ہیں۔ ان کی پیدائش 12 جولائی 1950 کی ہے۔ آج جن کی پوری دنیا کے مسلمانوں میں شہرت ہے، انڈیا پاکستان کے علاوہ دنیا میں ان کے کروڑوں مرید ہیں۔ ایک صوفی قسم کے مسلم اسکالر اور دعوت اسلامی کے بانی یعنی فاؤنڈر ہیں، جن کی پوری دنیا میں آج لگ بھگ 30 ملین فالوورز ہیں۔ ان کا ایک مدنی چینل ہے جو پوری دنیا میں فیمس ہے، خاص کر سنی مسلمانوں کے بیچ یہ چینل کافی پسند کیا جاتا ہے۔ ان کا اپنا ایک الگ ہی انداز بیان ہے، سنیے ان کی بھی بیان کی ایک جھلک۔ احمد یار خان صاحب نے بڑی پیاری بات لکھی ہے، روزی اللہ پاک نے اپنے ذمہ کرم پر لی ہے، اس کے باوجود انسان اس کے لیے مارا پھر رہا ہے، اور مغفرت اپنے ذمہ پر نہیں لی لیکن اس کی پرواہ نہیں کرتا۔ کتنا باریک اور پیارا نقطہ ہے، تو اس لیے یوں ایسی باتیں سوچ کر اپنا ذہن بنائے کہ رب روزی دینے والا ہے، پر ہمارا ایمان بھی ہے، وہ اللہ کا نام رزاق ہے، وہ رزاق ہے، وہ رازق ہے، وہ خیر الرازقین ہے، وہ دے بھی رہا ہے، ایسا بھی نہیں۔ بعض لوگ بولتے ہیں ہمارے بابا جیوں کے پاس ہماری روزی بند کر دی ہے کسی نے، میں کہتا ہوں روزی بند کر دی ہے جس کی قبرستان چلے جاؤ، سناٹا پڑا ہے، یہ ان کی روزی بند ہو گئی نا، یہ آپ آ گئے قبرستان میں، آپ جو اپنے پاؤں پر چل کر آئے ہیں، کپڑے پہنے ہوئے آئے ہیں، ناشتہ بھی کر لیا ہے اور روزی بند کی ہوئی ہے، کہہ رہے ہیں یار آپ کی روزی تو چل رہی ہے، جبھی تو آپ چل رہے ہیں۔ نمبر 1، ہمارے اس ٹاپ 5 کے لسٹ کے نمبر 1 پر جو علماء ہیں ان کا نام ہے خادم حسین رضوی صاحب۔ پاکستان کے ایک بے حد مشہور و معروف اسلامی اسکالر، لیکھک اور تحریک لبیک کے بانی یعنی فاؤنڈر تھے اس لیے کہا کیونکہ ان کا 19 نومبر 2020 کو انتقال ہو گیا ہے، جبکہ ان کے پیدائش 22 مئی 1966 کو پشچم پاکستان میں ہوئی تھی۔ دین اسلام کے لیے ان کے بے مثال خدمات اور ان کی زندگی کا ایک بڑا حصہ علم سیکھنے اور بانٹنے میں وقف کر دینے کا جذبہ، جس کی وجہ سے ان کا نام آج بھی زندہ ہے اور لوگ احترام سے ان کا نام لیتے ہیں، اس لیے اس کاؤنٹ ڈاؤن میں یہ نمبر 1 پہ ہیں۔ علم کے معاملے میں بھی ان سارے علماؤں میں اول ہیں۔ انہیں ہندی، انگلش کے علاوہ عربی، اردو، فارسی اور پنجابی زبانیں بھی آتی تھیں۔ یہ ساری لینگویج یہ بہت آسانی سے بول اور سمجھ لیتے تھے۔ ان کے بیان میں قرآن و حدیث کے علاوہ امام احمد رضا خان بریلوی اور علامہ اقبال کے اشعار اور کلام کا حوالہ بھی شامل رہا کرتا تھا۔ آئیے سنتے ہیں ان کے بیان کی ایک جھلک۔ اعظم کے زمانے میں نا آپ بازار جا رہے تھے تو ایک بندے نے کہا محمد نے یہ کیا، آپ رک گئے، فرمایا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ جو لڑکا ہے نا اس نے یہ کام کیا، میں نے اس کو کہا۔ آپ نے اس لڑکے کو، وہ لڑکا نہیں تھا، جوان تھا، یعنی جوان بچہ تھا، آپ نے اس کو بلا لیا، آپ نے فرمایا آئندہ عمر کے کان یہ نہیں سن سکتے کہ حضور کا نام آئے کہ محمد، اور پھر آگے کوئی یہ کہے کہ اس نے یہ کیا، یا اپنا نام بدل یا اپنا کردار بدل۔ تو دوستوں، ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کیا ہماری یہ ٹاپ 5 کاؤنٹ ڈاؤن کا سلیکشن آپ کو پرفیکٹ لگا یا نہیں؟ اگر ہاں تو کیا اچھا لگا، اور اگر نہیں تو آپ کے خیال سے کیسا ہونا چاہیے تھا؟ اپنی رائے ہمیں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ، تب تک رکھیں اپنا خیال۔ اللہ حافظ۔